बल्दिया टाउन में गारमेंट फैक्ट्री का हादसा बर्र सग़ीर की सनती तारीख़ का सबसे बदतरीन हादसा है। इस हादसे में 250 से ज़्यादा मर्द और औरतें फैक्ट्री के अंदर जल के मर गईं। इनकी मदद के लिए ना तो फायर ब्रिगेड कामयाब हुआ, ना सिविल डिफेंस कामयाब हुआ, ना दूसरे फ़ौजी और सिविल इदारे कामयाब हुए। इससे ज़्यादा बेहिसी नहीं हो सकती कि 24 घंटे तक जारी रहने वाली आग में एक आज के जदीद दौर में लोगों को बचाने के लिए साइंटिफिक इक़दाम नहीं किए गए। ये बहुत बड़ा हादसा था। इस हादसे पे सिंध की सूबाई असम्बली में और कौमी असम्बली और सेनेट में बहस होनी चाहिए थी, मगर क्योंकि मरने वाले सभी गरीब थे और गरीबों का मामला और एजेंडा जो है हमारे उमरा के असम्बलियों में नहीं है, इसलिए इस पर बहस नहीं हुई। फैक्ट्री के अंदर जो वायरिंग्स थी वो उस टॉर्क इफेक्ट को बर्दाश्त नहीं कर पाई और उसके नतीजे में शॉर्ट सर्किटिंग हुई है और आग लगना शुरू हुई है। तो हम लोग डर गए, हम समझे बाहर कोई टायर वायर फटा है बस का। तो इतनी देर में देखा धुआं खिड़कियों से, हम लोग भाग नहीं करे, रास्ता नहीं मिला हम लोगों को। हम लोग वापसी रिटर्न डिपार्टमेंट में ही आ गए। जब आए तो हम लोगों ने खिड़की की तरफ देखा, बहुत कोशिश करी खिड़कियाँ तोड़ने की, नहीं टूट रही थी हम लोगों से। फैक्ट्री एक डब्बे नुमा फैक्ट्री थी। फैक्ट्री के अंदर जो खिड़कियाँ थीं जहाँ से वो हवा जाए फैक्ट्री के अंदर, उस खिड़कियों को बाकायदा लोहे की जालियों से वो करके पैक कर दिया गया था। आग की शिद्दत इतनी थी कि अंदर धुआं इतना हो गया था कि सांस नहीं लिया जा रहा था। हमें ईदी मरकज़ कंट्रोल रूम की तरफ से एक मैसेज मिला कि फौरी तौर पर एम्बुलेंसें लेकर आप पहुँचें। तो वहाँ जब हम पहुँचे एम्बुलेंसेस लेकर, तो हमने देखा कि आग बहुत शदीद थी और लोग जो थे वो जान बचाने के लिए खिड़कियों से कूदने के लिए लटके हुए थे। लेकिन मसला वहाँ पर यह था कि वहाँ पर कोई रेस्क्यू ऐसी वहाँ पहुँची नहीं थी, क्योंकि फ़ासला काफ़ी ज़्यादा था और उसके लिए काफ़ी लंबी सीढ़ियों की ज़रूरत थी। अगर आप फायर स्टेशंस में जाएं और आप उनका इंफ्रास्ट्रक्चर देखें तो बहुत सारी जगह ये होता है कि फायर फाइटर के पास जो फायर स्टेशन है उनके पास पानी मुहैया नहीं है, या दीगर किसी फायर स्टेशन में जो है सिर्फ 2 गाड़ियां हैं या 1 गाड़ी है। मतलब ओवरऑल जो है सिटी जो है वो किसी भी डिज़ास्टर के लिए प्रिपेयर्ड है ही नहीं, चाहे वो एम्बुलेंस सर्विसेज हो जाएं, मॉर्ग्स हो जाएं, फायर स्टेशंस हो जाएं। द सिटी आपका जो है इट इज़ नॉट प्रिपेयर्ड फॉर एनी काइंड ऑफ डिज़ास्टर। एंड इफ़ खुदा ना खास्ता another बल्दिया फायर इंसिडेंट happens again, we will be as ill prepared as we are right now. वहाँ पे आग बुझाने वाले आलात जो थे फैक्ट्री के अंदर वो मौजूद थे, उसकी निशानदेही हुई कि वो फायर एक्सटिंग्विश मौजूद थे, लेकिन उसमें केमिकल मौजूद नहीं था जो जिसकी वजह से वो फायर को बुझा सकते। फायर ब्रिगेड वालों ने, गाड़ी वालों ने जब अपना पानी मारने की कोशिश की तो क्योंकि उसका जो पाइप्स थे उसमें जो प्रेशर था वो चूँकि प्रेशर बना ही नहीं, उसके बाद कोई तकरीबन 40 मिनट लगे दूसरी गाड़ी आने में। एक गाड़ी से दूसरी गाड़ी आने का दौरानिया 40 मिनट तक का था, लेकिन उस 40 मिनट के अंदर लोगों की हलाकतें हो चुकी थी। फैक्ट्री हादसे में 300 से ज़्यादा लोग बराह रास्त मुतासर हुए, जबकि इन मुतासरीन के अलावा एक बहुत बड़ी तादाद उन लोगों की थी जो फैक्ट्री में काम करने वाले मजदूरों पर इन्हिसार करते थे। ऐसे में मुनज़्ज़म अंदाज से बड़े पैमाने पर रिलीफ की ज़रूरत महसूस हुई। PM ने 4 लाख रुपए पर फैमिली, CM ने 3 लाख रुपए और बहरिया टाउन जो है उसने 2 लाख रुपए पर फैमिली दिए। इसका 9 लाख रुपया पर फैमिली लोगों को मिल चुका है। उसके बाद KI के जर्मन फर्म जिसको माल एक्सपोर्ट करते थे उसने $1 मिलियन दिए। इंतज़ामिया है और जो एहलकार हैं सारे, उनकी रेपुटेशन को इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है, तो उसके लिए हमने एक और दरख्वास्त हाई कोर्ट में लगाई कि पैसे जो आ रहे हैं, ये जो इनकी इमदाद के लिए रकमें आ रही हैं मुख्तलिफ जगह से, उनकी डिस्ट्रीब्यूशन के लिए बाकायदा एक जुडिशल कमीशन कायम किया जाए। कमीशन के बनाने का जो सबसे बड़ा फ़ायदा ये हुआ कि वो लोग जो अनआइडेंटिफाइड थे और जिनकी तादाद 25 से 26 के करीब थी, उनको
हुकूमत की तरफ से इमदाद नहीं मिल पा रही थी। वो कहते हैं जब डेथ सर्टिफिकेट मिलेगा फिर सब कुछ आपको इमदाद मिलेगी। डेथ सर्टिफिकेट नहीं हुए जारी, उन लोगों ने बोला जब डेथ सर्टिफिकेट मिलेंगे इंशाल्लाह आपको सारा कुछ मिलेगा, अभी तक नहीं मिले। वो 3 बार DNA टेस्ट हुए हैं, 1 बार मेरे यानी बड़े जेठ का हुआ है, 2 बार मेरे बेटे का हुआ है, कुछ भी नहीं उसमें आया भाई, रिजल्ट कुछ भी नहीं निकला भाई। हमें डेथ पार्टी तो मिली नहीं, क्योंकि DNA टेस्ट दिए, जो कोई दिया तो वो नहीं मिली, अभी तक भी नहीं मिली। क्योंकि उन लोगों ने ये भी बोला था कि ये जो लाशें दफन कर रहे हैं ये ऐसे वो जो होती है अमानत तौर कर रहे हैं, अगर मिली तो आपको दे देंगे, अभी तक ये कुछ नहीं हुआ। इलाज मेरा अपना हुआ है तो मैंने मेरे घर वालों ने करा है, और मेरे भाई मेरे को एम्बुलेंस में डाल के लेके गए थे। उसी टाइम पे जो भी खर्चा हुआ वो मेरे भाइयों ने और मेरी क्या नाम है अपने घर वालों ने बर्दाश्त किया खर्चा। ना कोई घर पे आया कि भाई आपका क्या हाल है, ये है वो है, क्या हमारी तरफ से ले लो या कुछ भी कर लो, कोई भी नहीं आया, मैं तो साफ बोल रहा हूँ। क्योंकि वो अनआइडेंटिफाइड थे। तो जब इस कमीशन ने उन लोगों को आइडेंटिफाई कर लिया और उन लोगों का तयन कर दिया कि वाकई ये वो लोग हैं जो सानिया बल्दिया में हलाक हुए, उनके लवाकिन हैं, तो उनको भी हुकूमत पाकिस्तान और हुकूमत सिंध की तरफ से 4 लाख और 3 लाख की रकम मिली, जो कि कुल 7 लाख के करीब बनती है। वो 25 फैमिलियों में डिस्ट्रीब्यूट कर दी गई। इंटरनेशनल बायर्स जो थे, हमने उनको भी इस बात पे किया कि वो अपना जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाएं, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत अपना जो है वो ये इस जो ज़ख्मी हुए हैं इस हादसे में उनको पैसे दिए। तो उन्होंने तकरीबन $1 मिलियन जो थे वो इनके लिए डिसीज़ पर्सनस के लिए दिए। जबकि फैक्ट्री मालिकान को भी इस बात पे किया, उसको कटहरे में लेके आए कि वो भी अपना हिस्सा डालें। तो फैक्ट्री मालिकान ने 6 करोड़ 18 लाख रुपए जो थे वो जमा कराए कमीशन में। और फिर उसके बाद तीसरा जो एक प्राइवेट फिलैंथ्रोपिस्ट था जिसने अपना नाम नहीं बताया, लेकिन उसने भी कुछ 57 लाख रुपए के करीब इस कमीशन में जमा कराया। 16 करोड़ के करीब रकम बनी थी जो कि इस कमीशन में जमा हुई, जो कि फिर वक्तन फ़वक्तन जो है अब लवाहिकीन में इसके ज़रिए डिस्ट्रीब्यूट हो रही है। पाकिस्तान में फैक्ट्री के माहौल, तामीर और फैक्ट्री में मशीनों के महफूज इस्तेमाल पर कवानीन मौजूद हैं, लेकिन इन कवानीन पर अमल दरामद की सूरत हाल तशवीशनाक है। कंपनी एक्ट 1934 है, फैक्ट्री एक्ट, और उसको जो यहाँ उन्होंने रीऑर्गेनाइज किया है 1975 में, उसमें बहुत सारी चीज़ें दी हुई हैं, ऑलरेडी दी हुई हैं कानून के मुताबिक कि भाई आप बिल्डिंग कितनी बड़ी होगी, बिल्डिंग के साथ खुला एरिया कितना होगा, इर्द गिर्द कितना एरिया खुला होगा, कितना कवर्ड एरिया होगा, कमरों के साइज़ कितने होंगे, फैक्ट्री के अंदर जो मशीनें लगती हैं उनके साइज़ क्या होंगे, और उन एक मशीन और दूसरी मशीन के दरमियान फासला कितना होगा, बाहर निकलने का फासला कितना होगा, और हादसे की सूरत में, आग लगने की सूरत में, ज़लज़ले की सूरत में बचाव के कौन कौन से इमरजेंसी गेट होते हैं, कौन कौन से रास्ते होते हैं, ये तमाम चीज़ें मौजूद है कानून के अंदर। उससे अमल दरामद नहीं करते। हमारे वहाँ उसूल ये है कि जनाब अली आपने कोई एरिया एक्स्ट्रा बना लिया तो उन्होंने आपको फ़ाइन कर दिया कि साहब आपने ये 500 फीट ज़मीन या 2000 फीट ज़मीन जो है आपने कैप्चर कर ली है, ये गैर कानूनी है। उन्होंने कहा कि भाई ये इतने रुपए गज के हिसाब से आप पे फ़ाइन, तोड़ते नहीं, डिमोलिश नहीं करते। आलमी सतह पर मजदूरों की सेहत और सलामती से मुतालिक बहुत से कवानीन बनाए गए हैं। पाकिस्तान ने इनमें से बेशतर कवानीन पर अमल दरामद करने के मुआहदात पर दस्तखत किए हैं। इंसानी हकूक़ का आलमी मंशूर जो अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने 10 दिसंबर 1948 को मंजूर किया था, उसकी दफ़ा 23 में वजाहत से दर्ज है कि हर शख्स को कामकाज, रोज़गार के आज़ादाना इंतखाब, कामकाज की मुनासब माकूल शराइत और बेरोज़गारी के ख़िलाफ़ तहफ़्फ़ुज़ का हक़ है। शहरी और इंसानी हकूक़ का मिसाक उसकी दफ़ा 22 कहती है हर शख्स को दूसरों के साथ मिलकर अंजुमन साजी का हक़ होगा, उसमें अपने मुफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ट्रेड यूनियन बनाने, उसमें शामिल होने का भी हक़ शामिल है। फिर मज़ीद आगे उसको कहते हैं कि इस हक़ के इस्तेमाल पर कोई पाबंदी नहीं लगाई जाएगी। पाकिस्तान में जो है वो इस वक्त जो सलामती से मुतल्लिक़ कवानीन हैं जिन पे अमल होना चाहिए, वो एक है फैक्ट्री एक्ट 1934, एक है वेस्ट पाकिस्तान हज़ारडस ऑक्यूपेशन रूल 1963,
ایک ہے مائنز ایکٹ 1923، ایک ہے پروفیشنل سیکیورٹی آکوپیشن ڈیزیز ریگولیشن 1967، ایک ہے ورک مین کمپنسیشن ایکٹ 1923 اینڈ رولز 1961، ایک ہے ڈاک لیبر ایکٹ 1934۔ یہ قوانین ہیں کسی بھی ادارے میں مزدوروں کی سلامتی سے متعلق، بچاؤ سے متعلق۔ اب یہ کہاں پر جو ہے ان کا اطلاق ہوتا ہے، کہاں پر نہیں ہوتا، تو میرے خیال سے تو جو ہے وہ جس فیکٹری کا ہم تذکرہ کر رہے تھے وہاں تو اس کا بالکل بھی جو ہے وہ کہیں بھی کوئی اطلاق نہیں ہوتا تھا، اور پھر ایسی ہزاروں فیکٹریاں ہیں۔ مزدوروں کا بنیادی حق ہے یونین بنانے کا، وہ اس فیکٹری کے اندر مالکان نے یہ کوشش کی تھی کہ وہ مزدور یونین بنا ہی نہ سکیں۔ اس سلسلے میں جو فیکٹری کا جنرل مینیجر منصور تھا، اس کا کردار جو تھا وہ بہت نیگیٹو رہا ہے، بہت سارے لوگوں نے اس کی شکایت کی ہے، اور جو لوگ یونین بنانے کی کوشش کرتے تھے اس کو فیکٹری سے نکال دیا جاتا تھا۔ قوانین پہ عمل کروانا اسٹیٹ کا کام ہے، اور ہم لوگ جتنی این جی اوز ہیں یہ ایز اے وائٹ ڈاگ تو کام کر سکتی ہیں، یہ پولیٹیکل پارٹیز کا کام ہے جن کی لاکھوں کی فائلنگ ہے، جو اسمبلیوں میں جاتی ہیں اور جو قوانین بناتی ہیں، جب وہ خود اپنے بنائے ہوئے قوانین پر عمل نہیں کر سکتی تو پھر وہ کیا کر رہی ہیں اور کس بات کی ہماری نمائندہ ہیں وہ۔ فیکٹری کے حادثے کے بعد پاکستانی میڈیا کا رد عمل بہت جلد سامنے آیا۔ ملک بھر کے ٹی وی چینلز پر بریکنگ نیوز نے لوگوں تک خبر پہنچانا شروع کر دی۔ لائیو کوریج سے معلومات ملک بھر میں تیزی سے پھیلنا شروع ہوئی۔ اگلے دن اخبارات نے بھی حادثے سے متعلق خبریں اور تجزیے شائع کیے، اور یوں عوام تک معلومات کی رسائی کا کام شروع ہوا۔ میڈیا کا کردار اوور آل میں سمجھتا ہوں کہ مثبت رہا، کیونکہ کسی نے بھی اس کی منفی رپورٹنگ نہیں کی، بلکہ اگر میڈیا اس واقعے کو نہیں لیتا تو شاید اتنے بڑے پیمانے پہ لوگوں کو اس کی آگاہی نہ ہوتی۔ پھر میڈیا ہی کے لوگ تھے جنہوں نے اس واقعے سے متاثرین کے خاندانوں تک رسائی حاصل کی، ان کے مصائب کو اجاگر کیا۔ انیشلی جو کردار تھا میڈیا کا واز لائک ریئلی پازیٹیو، وہ بہت پازیٹیو تھا، وہ بہت زیادہ ایک ہیلنگ کردار تھا میڈیا کا۔ مے بی شاید جس طرح سے ہم لوگوں نے بتایا لوگوں کو، جس طرح سے ہم نے رپورٹنگ کی، اس پہ میں میڈیا کے کردار کو بالکل ایک پازیٹیو مارکنگ دوں گی کہ ہاں ہم نے اپنا ٹھیک کام کیا۔ مگر میڈیا کے کوریج میں بعض پرابلمز بھی آئیں۔ بہت سارے رپورٹرز، جس میں خواتین رپورٹرز بھی شامل تھیں، وہ جو یہ اس خاص موقع پہ جب ہنگامی صورتحال ہوتی ہے، جو رپورٹنگ کے اصول ہوتے ہیں انہوں نے ان اصولوں کو نہیں اپنایا، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ وہ جلتے ہوئے لوگوں کے ساتھ ان کی حالات کو پوچھنے لگے۔ وہ ایسے مقامات پہ پہنچ گئے جہاں انہیں جانا نہیں چاہیے تھا، جو کہ سیکورٹی کے لحاظ سے غلط تھی۔ پھر ان کی ایکٹیویٹیز سے بعض موقعوں پہ امدادی سرگرمیوں میں بھی رکاوٹ پیدا ہوئی۔ اگر ہم بلدیہ ٹاؤن جیسے انسیڈنٹ کی بات کریں جہاں پر دنیا بھر کا میڈیا موجود ہے، تو ڈیفینیٹلی پھر وہ ہر ایک اینکر کی بھی خواہش ہوگی، وہ رپورٹر کی بھی خواہش ہوگی کہ وہ وہاں سے کیا اچھا کام اپنا نکال کے دے سکتا ہے، کہ اس کی کیا پروڈکٹیوٹی ہے۔ آپ کے ہاں جو کوئی اسکرپٹ رائٹرز ہوتے ہیں اور جو دیگر لوگ ہوتے ہیں، ان کو نالج ہی نہیں ہے، اور جو میزبان ہوتے ہیں وہ زیادہ تر اداکار ہوتے ہیں، وہ صبح میں مارننگ شو کرتے ہیں، رات کو ڈرامہ کرتے ہیں، مارننگ شو بھی وہ اسی طرح کرتے ہیں جیسے کہ ڈرامہ کر رہے ہوتے ہیں، تو انہیں ان کی نالج ہی نہیں ہے اس صورتحال کی نا۔ تو وہ تو چیریٹی دکھا سکتے ہیں کہ جی ہم چیریٹی کر رہے ہیں، دیکھیے ہم متاثرہ لوگوں کے ساتھ کتنی ہمدردی کر رہے ہیں، تو انفارچونیٹلی جتنا وہ ان کی نالج ہے، جتنا ان کو پتہ ہے، وہ اتنا ہی کر سکتے ہیں۔ میڈیا کی آزادی کے لیے ہم ہمیشہ لڑے ہیں، میڈیا کو ہم آزاد دیکھنا چاہتے ہیں، لیکن میڈیا کو ایک ضابطۂ اخلاق مرتب کرنا ہے۔ دوسرے جو میں کمزوری بڑی دیکھ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ میڈیا محنت نہیں کر رہا، وہ صرف ایک ہیجان انگیزی جسے کہیں، یعنی میں بیٹھ کے جھگڑا نہیں کرتا، لڑتا نہیں، تو میں پسند نہیں ہوں۔ میں اگر دلیل سے یا سمجھا کے یا تجزیہ کر کے بات کرتا ہوں، میرے صاحب مزہ نہیں آیا۔ تو وہ جو ہے، اور خود میں جب جاتا ہوں اور میں اینکرز کو دیکھتا ہوں تو ان کی تیاری نہیں ہوتی۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ جس طرح سے باقی چیزوں کے بارے میں آپ کے ہاں اسپیشلائز لوگ ہوتے ہیں، مثال کے طور پہ اگر کوئی خاتون ہیلتھ پہ کام کر رہی ہیں یا صحافی جو ہیں وہ ہیلتھ پہ کام کر رہے ہیں، تو ان کی اس کے بارے میں جو قوانین ہیں اس کے بارے میں نالج ہوتی ہے،
یا اس کے بارے میں جو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے قوانین کے حوالے سے، پالیسی کے حوالے سے، وہ اس کے بارے میں نالج رکھتے ہیں. خواتین کا میں آپ کو بتاؤں بڑی اچھی کوریج ہوتی ہے خواتین کے ایشوز کی. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان ایشوز کے اوپر لوگوں کی نالج ہے. لیبر کے حوالے سے کوئی نالج ہی نہیں ہے. ایک نئے رپورٹر کو صرف کیمرہ یا پین اور پیپر دے کر فیلڈ میں نہیں بھیج سکتے. آپ کو بہت ضروری ہے کہ یہ بہت بڑے حادثات ہوتے ہیں، اس کی پراپر ٹریننگ ہونی چاہیے. جیسے بہت سارے ینگ رپورٹرز تھے who wanted to go inside the building. جب ایسا کوئی حادثہ ہوتا ہے تو بہت سارے چانسز ہوتے ہیں کہ کوئی لوز پلانک کے اوپر چھت گر گئی، یہ گر گئی، ہیلمٹ نہیں پہنی ہوئی آپ نے، پراپر شوز نہیں پہنے ہوئے، کوئی گیئر نہیں ہے آپ کا اور آپ اندر جا کر دیکھنا چاہ رہے ہو، تو یہ خطرناک بھی ہو سکتا ہے. سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے اپنی جان بچانا. کہتے ہیں کہ a dead reporter cannot report. انہوں نے بعض ایسے عناصر کے جو خیالات تھے انہیں پیش کیا جس میں سازش کا بڑا زیادہ ذکر تھا، جس کے نتیجے میں جو حقیقی لوگ تھے ذمہ دار ان کو مدد ملی اپنے آپ کو بچانے کے لیے. تو یہ کام کسی صورت میں میڈیا کا نہیں ہونا چاہیے. دیکھیے میڈیا نے پہلے چند دنوں میں تو اچھا کوریج کیا، بعد میں جیسا کہ میڈیا کا طریقہ کار ہے کہ سیاسی معاملات، سیاست دانوں کے جھگڑے اور دوسرے موضوعات کو انہوں نے ترجیح دینی شروع کر دی، جس کے نتیجے میں جو کوریج ہونا چاہیے تھا، جو اس کا فالو اپ ہونا چاہیے تھا، وہ نہیں ہوا. بلکہ الیکٹرانک میڈیا والے تو بالکل بھول گئے. جب ان کے لواحقین نے مظاہرے کیے، شور مچایا کہ کئی مہینے ہو گئے انہیں معاوضہ ادا نہیں ہوا، تو پھر کچھ جگہوں پہ ضرور ان کے فوٹیج پیش کیے گئے، مگر مجموعی طور پہ انہوں نے اسے نظر انداز کر دیا. پرنٹ میڈیا نے کچھ حد تک اس کمیشن کی پروسیڈنگ چھاپی، اس میں انگریزی اخبارات نے تو خاصی حد تک کمیشن کی پروسیڈنگ چھاپی، مگر اردو اخبارات نے اس کو نظر انداز کر دیا. تو فالو اپ نہ ہونے کی وجہ سے جو لواحقین کی مدد کا کام تھا وہ نہیں ہو سکا. میڈیا کافی اب جدید دور میں داخل ہو چکا ہے، وہ مختلف مسائل کو اٹھاتا ہے. اس کو چاہیے کہ وہ لیبر قوانین کے حوالے سے اس طرح کے سیریز آف لیکچرز کا اہتمام کرے، جس میں صنعت کاروں کو بھی انوائٹ کرے، جس میں ماہرین قانون کو بھی انوائٹ کرے، اور پھر جو مزدوروں کے نمائندے ہیں ان کو بھی بلائے اور اس پہ بحث ہو تاکہ عام لوگوں کو، اور اس کو مقامی زبانوں میں بھی کیا جائے. کیونکہ محنت کشوں کی بڑی تعداد ایسے علاقوں سے آتی ہے. گارمنٹ میں تھر کے کافی لوگ ہیں، گارمنٹ میں سرائکی علاقوں کے لوگ ہیں، غیر ملکی تارکین وطن ہیں، تاکہ ان سب تک یہ معلومات کی رسائی ہو اور پھر ایسے حالات پیدا کیے جائیں کہ لوگ اپنے حقوق کے لیے ڈیمانڈ کر سکیں. بلدیہ ٹاؤن کی فیکٹری میں لگنے والی آگ کی میڈیا کوریج بھرپور ہونے کے باوجود مختلف کمزوریوں کا شکار رہی. جہاں ایک طرف اس کوریج سے عوام تک اطلاع پہنچنے کا عمل تیز تر ہوا، تو دوسری طرف میڈیا کے غیر تربیت یافتہ افراد، تحقیق کی کمی، ایڈیٹر ادارے کا فقدان اور سب سے پہلے خبر پہنچانے کی بے لگام دوڑ نے میڈیا کے مواد کو بری طرح متاثر کیا. معاشرے میں میڈیا کے مثبت کردار سے جن نتائج کی توقع ہے، وہ میڈیا میں بڑے پیمانے پر کی جانے والی ضروری تبدیلیوں کے بغیر ممکن نہیں ہو سکے گی.